अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपको अपने चैनल पर खुश आमदीद कहती हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल बटन को लाजमी प्रेस कीजिएगा। चलें तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इश्क खाना ख़राब। सुनते आए हैं कि जब कोई नेक इंसान इस दुनिया से रुखसत होता है तो बारिश बरसती है। न जाने कितनी सच्चाई है इस कहावत में। रूह तो रुखसत हुई थी आज किसी की और बारिश भी बरस रही थी। बरस कहाँ रही थी, डरा रही थी। इतनी तेज़ कि लग रहा था तूफ़ान आने वाला है, बल्कि आ चुका है। गहरा अंधेरा हर तरफ छाया हुआ था। लोग सरे शाम से ही घरों में बंद हो चुके थे। सड़कें बिल्कुल सुनसान पड़ी थीं। बार बार कड़कती चमकती बिजली से अंधेरा चंद लम्हों को दूर होता तो रास्ता साफ नज़र आने लगता था। बादल बुरी तरह गिरज रहे थे, जैसे सख्त गुस्से में हों। न जाने कितनी देर से ड्राइव करते फरहाद ने आखिर गाड़ी कब्रिस्तान के आगे रोक दी। हालांकि रास्ता इतना लंबा तो नहीं था, मगर इसका जहन तो काम ही नहीं कर रहा था। किधर जाना है, किससे मिलना है, और यह वक्त इस काम के लिए भला कोई मुनासिब था? इतनी रात गए इस तूफ़ानी बरसात में। ना तो कोई आदमी नज़र आ रहा था, ना आदमजाद। मगर वो और क्या करता, और अब वो क्या करेगा? थक कर इसने सर स्टीयरिंग के ऊपर टिका दिया। 3 महीनों से जिस घड़ी के तसव्वुर से इसका दिल लरज़ जाता था, वो आ गई थी और आकर गुज़र गई थी। इस पर क़यामत गुज़र गई थी और वो ज़िंदा था, मगर वो चली गई थी, मर गई थी। क्या क्या नहीं सोचा था इन दोनों ने। कैसे कैसे ख्वाब देखे थे। कहाँ घूमने जाएंगे, अपना घर कैसे सेट करेंगे। सारे ख्वाब कब पूरे होते हैं, लेकिन इतनी भयानक ताबीर भी तो नहीं होती ना किसी के ख्वाबों की। शादी का जोड़ा, कमरे का फर्नीचर, हनीमून का टिकट, सब कुछ इन दोनों ने मिलकर पसंद करना था। मगर इसके नसीब में तो कुछ भी नहीं था बेचारी। और आज वो अकेला निकला था कुछ पसंद करने। इसका आखिरी ठिकाना। कितनी अजीब बात है ना। वो इतनी देर से गाड़ी कब्रिस्तान के दरवाजे के आगे रोके दीवानगी में जाने क्या सोचे जा रहा था। क्या करूँगा अंदर जाकर, कैसे तय किए जाते हैं ये मामलात। कब्र बहुत अच्छी जगह हो, दरख्त के नीचे हो तो बहुत अच्छा है। और क्या, इसका दिल फटने वाला हो गया। सुबह से इसकी आंखों से एक आंसू भी ना टिपक सका था। शदीद सदमे ने इसके दिमाग को मौफ कर दिया था। कहते हैं मरने वालों के साथ मरा नहीं जाता, मगर अगर इसके बस में होता तो खुदा की कसम वो खुशी खुशी कफन पहनकर इसके साथ कब्र में लेट जाता। ऐसी ही थी इसकी मोहब्बत, शदीद, दिल काट कर रख देने वाली। अब कैसे जिएगा वो, और जी कर भी क्या करेगा। कब्रिस्तान का दरवाज़ा खुला हुआ था। अंदर गुप अंधेरा था। बारिश दीवाना वार बरस रही थी। बिजली चमकने से अंदर का मंजर थोड़ी देर के लिए वाजिया हो जाता था। इतना दिल दहला देने का मंजर कि अगर कोई चंद लम्हों को गौर से देख ले तो लरस कर गुनाहों से तौबा कर ले। मगर कब करता है कोई सच्ची तौबा। कब्रिस्तान का मंजर क्या, अब तो कब्रों में बैठकर शैतान के पुजारी मकरूह, नाकाबिल यकीन गुनाह करते हैं। वो भी एक कब्र में बैठा हुआ था, बेहद पुरानी टूटी कब्र में। आज बारिश की वजह से कब्रिस्तान में ना तो कोई चौकीदार था, ना गोरकन। इसको यह मौका बड़े इंतज़ार के बाद नसीब हुआ था। आज बड़ा बेहतरीन दिन, बल्कि रात थी। कई महीनों की कष्ट उठाकर किए जाने वाले अमल के बाद आज मंजिल करीब आती नज़र आ रही थी। वो कोई नया थोड़ी था, बरसों से इस शैतानी राह का मुसाफिर था। उसके इल्म ने इसे बता दिया था कि बाहर गाड़ी में बैठा शख्स किस तकलीफ़ से गुज़र रहा है। इतनी अजियत से कि वो अपने मन की मुराद पाने के लिए कोई भी कीमत दे सकता है, बड़ी से बड़ी कीमत। पूछा था चारागर ने कि उम्र मर्ज़ है क्या। तीमारदार बोले कि बचपन से इश्क है। कसम से फरहाद को भी बचपन से इश्क था, शदीद इश्क। रुमैला इसकी फुप्पो की बेटी थी, अकलौती बेटी। बेचारी फुप्पो न जाने किस स्याही से अपना नसीब लिखवा कर लाई थी। शादी के चंद बरसों बाद ही बेवा होकर भाई के दर पर आ पड़ी थी।
ایک معصوم بچی کے ہمراہ۔ فرحاد کی امی کی تو کسی سے نہیں بنتی تھی، اس کے ابو تک سے نہیں تو پھپھو سے کہاں بنتی۔ ان کو پھپھو کا وجود بالکل برداشت نہیں تھا، حالانکہ پھپھو نے آہستہ آہستہ پورے گھر کے کام کاج کا بوجھ اٹھا لیا تھا۔ رومیلا پھپھو کے جینے کی واحد وجہ تھی، جو کہ آہستہ آہستہ فرحاد کے جینے کی وجہ بھی بن گئی۔ رومیلا کی زندگی کی واحد خوش نصیبی سچی محبت تھی۔ فرحاد کی والہانہ محبت امی سے پوشیدہ نہ رہ سکی، اور ظاہر ہے ان کی طرف سے شدید ناپسندیدگی کا اظہار ہوا۔ وہ تو بڑی مشکل سے پھپھو کو اتنے سالوں سے اپنے گھر میں برداشت کر رہی تھی۔ کہاں اپنے ٹکڑوں پر پڑنے والی رومیلا کو وہ اپنے اکلوتے بیٹے کی دلہن کے روپ میں ساری زندگی دیکھتی۔ اگر ان کو فرحاد کے ابو کا تھوڑا بہت خوف نہ ہوتا تو وہ اس موڑ پر تو دونوں ماں بیٹی کو دھکے دے کر اپنے گھر سے نکال دیتی۔ مگر فرحاد کے ابو کو اس رشتے اور اپنے بیٹے کی پسند پر کوئی اعتراض نہیں تھا۔ اس طرف سے ناکام ہو کر امی نے پینترا بدل لیا اور کڑی شرائط لگانی شروع کر دیں۔ انہوں نے صاف صاف کہہ دیا کہ یہ عشق عاشقی کے معاملات انسان کو بالکل نکما کر دیتے ہیں۔ پہلے فرحاد اپنی تعلیم مکمل کر لے، یعنی ان کی خواہش کے مطابق ڈاکٹر بن کر دکھا دے، تو پھر وہ رومیلا کو بہو بنا کر لے آئیں گی، یعنی گھر میں موجود رومیلا کو فرحاد کی دلہن بنا دیں گی۔ فرحاد پر شاید اپنے نام کا ضرورت سے زیادہ اثر تھا، اور اس کو کون سی دودھ کی نہر کھودنی تھی۔ ایک ڈاکٹر ہی تو بننا تھا، تو دن رات محنت کر کے بن گیا۔ مگر کہانی میں کئی ایک ٹوسٹ آتے گئے۔ پھپھو کو اچانک کینسر تشخیص ہو گیا، اور وہ دیکھتے ہی دیکھتے دنیا اور اس کی تکلیفوں سے نجات پا کر چلی گئیں۔ رومیلا صدمے سے بے حال تھی، مگر فرحاد کی محبت نے اسے جینے اور انتظار کرنے کا حوصلہ دیے رکھا۔ پھپھو کے دنیا سے چلے جانے کے چند سال بعد فرحاد کے ابو بھی بہن کے پیچھے چلے گئے۔ امی کو کھل کر کھیلنے کا پورا موقع مل گیا۔ وہ رومیلا سے بہت بدسلوکی کرنے لگی تھیں۔ ان کا اس بے آسرا معمولی لڑکی کو بہو بنانے کا بالکل ارادہ نہیں تھا۔ نہ جانے فرحاد کو رومیلا میں نظر کیا آتا ہے، وہ اکثر حیران ہو کر سوچتی، مگر یہ سوال کون سا نیا تھا؟ جب سے یہ دنیا بنی ہے ہزاروں مرتبہ دہرایا گیا ہے یہ سوال۔ مجنوں کو لیلا میں کیا نظر آتا تھا؟ بھلا کون دے سکا ہے جواب آج تک؟ رومیلا کے نصیب میں کچھ لکھا ہو یا نہ ہو، سچی محبت ضرور لکھی ہوئی تھی، بے حد سچی محبت۔ فرحاد نے MBBS کر لیا، پھر ہاؤس جاب بھی مکمل کر لی، مگر امی پھر اپنی بات سے ہٹ گئیں اور باہر جا کر FRCS کرنے کی شرط لگا دی۔ مگر اب فرحاد نے ضد پکڑ لی، اس کو شادی کتنی جلدی ہو یا نہ ہو، مگر اب اس سے امی اور نمرہ باجی کا رومیلا سے دن بدن برا ہوتا سلوک برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ اس کی فطرت اور تربیت میں ماں اور بہن کے ساتھ بدتمیزی کرنا، یہ ان کے اگینسٹ جانا بالکل نہیں تھا۔ اس لیے وہ چاہتا تھا کہ رومیلا کو ہر تکلیف سے بچانے کا اور خوش رکھنے کا قانونی حق مل جائے۔ کہانی کا اگلا پارٹ دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔